पाकिस्तान आपसे मदद की अपील करने वाला है। पाकिस्तान के लोग अपील कर रहे हैं, मदद की अपील कर रहे हैं मोदी सरकार से। मगर क्यों? शायद आपको अच्छी लगे या नहीं लगे, वो ये है कि हमें अपने ताल्लुकात इंडिया से बेहतर करने होंगे। इंडिया से जो माल आता है वो सस्ता भी है, जल्दी भी आ जाता है, और जब अर्जेंसी हो, टमाटर कम हो जाए, अनियंस कम हो जाए, तो वो फ़ौरन अक्रॉस द बॉर्डर 2 दिन में आ जाते हैं और उसके साथ स्टेबलाइज हो जाती हैं प्राइसेस। हिंदुस्तान पाकिस्तान के ताल्लुकात बहुत अच्छे होने चाहिए, बहुत शानदार होने चाहिए। तुम एक काम करो छोटा सा, तुम प्रधानमंत्री मोदी से मिलो, चरण स्पर्श करो, माफी मांगो, कहना सर बचपन में बकवास हो गई। और तजारत के साथ पाकिस्तान का बहुत फ़ायदा है। ठीक। इंडिया को फ़र्क नहीं ज़्यादा पड़ता, वो इतनी दुनिया में तजारत कर रहा है कि वो आप करें या ना करें, उन्होंने कहना वो चाका ही कोई नहीं। कि आपको लगता है मोदी सरकार पाकिस्तान की मदद कर सकती थी? पता नहीं बेटा, ये तो मुझे नहीं पता। मुझे तो ये पता कि गंदम खत्म हो गई, अब आटा इतना महंगा लेके खा रहे, मैं खुद अकेली कमाने वाली हूँ। ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। इंडिया की दोस्ती के साथ एक इकोनॉमिक रियलिटी बनाएं। आज ये फैसला करें कि जी हमने तजारत करनी है इंडिया के साथ, कोई रास्ता निकालना है, और तो फ़ौज निकाल सकती है। हमारे जो माली हालात हैं वो इतने कमज़ोर हैं कि जब हम किसी मुल्क से ताल्लुकात बनाने की भी बात करते हैं तो उन्हें ख़तरा होता है कि शायद हम उनसे कुछ जो है वो पैसे मांगने जा रहे। मुझे उम्मीद है ना मुझे यकीन है, क्योंकि जो कश्मीर पर जुल्म कर रहा है 75 ईयर से, क्या वो पाकिस्तान से कोऑपरेट कर सकता है? ना वो हमारी डेवलप चाहता है, ना वो हमें तरक्की देना चाहता है, ना वो हमारी आवाम से कोऑपरेटिव है किसी सूरत में। वो तो ईच टाइम विद ज्यूज के साथ चाहता है इसराइल के साथ पाकिस्तान पर अटैक कर दे। नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, जैसे कि आपने क्लिप में देखा, पाकिस्तानी मीडिया चर्चा कर रहे हैं कि पाकिस्तान को बचाना है तो मोदी के पैर पकड़ लो और भारत से रिश्ते अच्छे कर लो। दोस्तों, पाकिस्तान में नई सरकार बनने के बाद भारत और पाकिस्तान के संबंधों को सुधारने की बात होने लगी है। दोस्तों, कंगाली की मार झेल रहे पाकिस्तान की हालात दिन प्रतिदिन खराब होते जा रहे हैं। दोस्तों, जैसे कि आप जानते ही हैं, पाकिस्तान में आर्थिक हालात सुधरने का नाम नहीं ले रहे हैं। महंगाई में पिसती जनता दाने दाने को मोहताज है और दिवालिया होने की कगार पर पहुंचा देश दूसरों के सामने हाथ फैलाने को मजबूर है। इस संकट से निकलने के लिए उसकी पूरी आस अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष पर टिकी है। और इसी के साथ ही पाकिस्तानी मीडिया में अब चर्चा होने लगी है कि भारत से रिश्ते अच्छे करने से ही पाकिस्तान की तरक्की हो सकती है और पाकिस्तान को बचाना है तो हमें भारत से हाथ मिलाना होगा। तो चलिए दोस्तों, इसी पर आगे पाकिस्तानी मीडिया का रिएक्शन देखते हैं। इंडिया से जो माल आता है वो सस्ता भी है, जल्दी भी आ जाता है, और जब अर्जेंसी हो, टमाटर कम हो जाए, अनियंस कम हो जाए, तो वो फ़ौरन अक्रॉस द बॉर्डर 2 दिन में आ जाते हैं और उसके साथ स्टेबलाइज हो जाती हैं प्राइसेस। आगे प्राइस फैक्टर विल बी वेरी इंपॉर्टेंट, और तजारत के साथ पाकिस्तान का बहुत फ़ायदा है। ठीक। इंडिया को फ़र्क नहीं ज़्यादा पड़ता, वो इतनी दुनिया में तजारत कर रहा है कि वो आप करें या ना करें, उन्होंने कहना वो चाका ही कोई नहीं। तो ये सारा आपका मामला है। अब आप कैसे ये करेंगे, किस स्टेज पे ये करेंगे या नहीं करेंगे, डरू रहेंगे। अब प्रेशर तो होगा कि जी प्राइस फैक्टर इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए अक्रॉस द बॉर्डर, और फिर आपके एक्सपोर्ट्स भी वहाँ होते हैं, कॉटन प्रोडक्ट्स वगैरह होते हैं, तो ये सारे इश्यूज खड़े होंगे इनके लिए। मगर ये मैं आपको बताऊं, ये इसके ऊपर 2 फैक्टर्स हैं। एक तो ने पहले ग्रीन लाइट देनी होगी। उस वक्त जनरल बाजवा ने ग्रीन लाइट दे दी थी। इनफैक्ट जनरल बाजवा का ये मौक़िफ़ था कि अब नॉर्मलाइज करना है, हमने जियो इकोनॉमिक्स करनी है, जियो पॉलिटिक्स नहीं करनी। याद है उसका इशारा यही था कि इंडिया के साथ नॉर्मलाइज करें आहिस्ता आहिस्ता। तो इसलिए इमरान खान ने कोशिश की, फिर भाग गया। मुझे पता लगा मेरी छुट्टी होने लगी है, तो बाहर में जाके क्या करूँगा, उनका नहीं कर दे। ठीक, अब इनके लिए क्या है, अब अगर जनरल आसिम इनको ग्रीन लाइट देते हैं और कहते हैं फिक्र ना करो, असी तुहाडे नाल हां, असी संभाल लांगे, और ये बाय द वे ये संभाल भी लेंगे, क्योंकि इनके मोहरे हर जगह पे हैं। आज ये फैसला करें कि जी हमने तजारत करनी है इंडिया के साथ, कोई रास्ता निकालना है, और तो फ़ौज निकाल सकती है, कोई ऐसी बात नहीं है। मीडिया को साथ लेना होता है। अगर मीडिया को शट अप कॉल मिल जाए कि आपने ये इश्यूज़ नहीं खड़े करने, तो काम चल जाएगा। ठीक है। तो क्या शहबाज साहब ये रिस्क लेंगे या नहीं लेंगे? मेरा ख्याल है फौरी तौर पे ये रिस्क नहीं लेंगे। मेरा ख्याल है बेबी सम मंथ्स और ईयर डाउन द लाइन कि अमेरिका और मिडिल ईस्ट कंट्रीज, फ्रेंडली कंट्रीज, वो सारे कह रहे हैं करो। ये मुल्क जो हैं वो तरक्की नहीं करते, पूरे खित्ते करते हैं।
اس کا مطلب یہ ہے کہ صرف پاکستان ترقی نہیں کرے گا یا صرف انڈیا ترقی نہیں کر سکتا. جب ترقی ہوگی تو اس پورے خطے میں ترقی ہوگی. بالکل ٹھیک. تو وہ زور دے رہے تھے کہ پاکستان اور بھارت کے آپس میں تجارتی تعلقات کتنے امپورٹنٹ ہیں. یہ میں نے کسی پاکستان کے فوجی جرنیل سے پہلی دفعہ اپنے کانوں سے یہ سنا کہ وہ یہ کہہ رہے تھے. اب آپ دیکھیے کہ جو ہمسایہ ممالک ہوتے ہیں ان کی تجارت بہت بڑی ہوتی ہے. دنیا میں سب سے بڑا جو تجارتی ریلیشن شپ ہے وہ امریکہ اور کینیڈا کا ہے. وہ آپس میں ہمسایہ ممالک ہیں. چین اور بھارت کوئی 80-90 بلین ڈالر کی ٹریڈ کرتے ہیں. دشمنی اپنی جگہ لیکن تجارت چل رہی ہے. چین اور تائیوان دشمنی اپنی جگہ لیکن تجارت چلتی رہتی ہے. تو ہم بھی سیکھ سکتے ہیں کہ دشمنی اپنی جگہ لیکن انڈیا کے ساتھ اگر تجارت کھولی جائے تو یہ پورے خطے میں ترقی آ سکتی ہے. جو سب سے بڑا چیلنج ہے سلمہ، جو آپ کو اوریجنل سوال تھا، وہ روایتی ہے. وہ پاکستان کو کس طرح بیلنس کرنا ہے اپنی ریلیشن شپ چین اور امریکہ کے ساتھ. چین اور امریکہ کا بڑا سخت آپس میں کشیدگی ہے، آپس میں لڑائی ہے، اور ہمارے وہ دونوں دوست ہیں. تو ہمارے لیے بہت بڑا چیلنج ہوگا کہ ہم نے اس ریلیشن شپ کو کس طرح بیلنس کرنا ہے. دیکھیے، معیشت اور خارجہ پالیسی کا ایک بڑا گہرا گٹھ جوڑ ہے. جس ملک کی معیشت تکڑی ہوتی ہے اس کی فورن پالیسی، خارجہ پالیسی بھی تکڑی ہوتی ہے. ہماری معیشت کمزور ہے، ہمارے پاس خارجہ پالیسی کے محاذ کے اوپر چوائسز بہت کم رہ جاتی ہیں. سعودی عربیہ ہے، UAE ہے، چین مدد کرتا ہے، امریکہ IMF کے تھرو مدد کرتا ہے. تو ہماری چوائسز بہت کمزور ہیں بیکاز ہماری معیشت کمزور ہے. بالکل ٹھیک ہے. ہماری معیشت کمزور ہونے کی وجہ سے ہماری چوائسز لمٹ ہوگی. اور ورلڈ بینک نے آج ایک فہرست بھی جاری کیا عامر سعید عباسی صاحب، جس میں پاکستان غریب ترین ممالک کی فہرست میں شامل ہے. اب آ جاتے ہیں ان ممالک پہ جن کے ساتھ ہمارے بہت اچھے تعلقات ہیں. وہ ہماری جو بھی حکومت آتی ہے اس کو گریٹ بھی کرتے ہیں، اچھے تعلقات بھی چاہتے ہیں. شہباز شریف صاحب کو بھی ابھی مختلف ممالک سے ٹیلی فون آئے مبارکبادوں کے، اور وہ سلسلہ ہم نے دیکھا. لیکن یہ سارے اچھے تعلقات ہمیں ہر بار ان ٹرمز آف منی یا انویسٹمنٹ ٹرانسلیٹ ہوتے نظر نہیں آتے. کیوں؟ کی بنیادی وجہ تو یہی ہے کہ بیگرز آر ناٹ چوزرز. تو کیونکہ ہماری جو معیشت ہے، ہمارے جو مالی حالات ہیں وہ اتنے کمزور ہیں کہ جب ہم کسی ملک سے تعلقات بنانے کی بھی بات کرتے ہیں تو انہیں خطرہ ہوتا ہے کہ شاید ہم ان سے کچھ جو ہے وہ پیسے مانگنے جا رہے. تو اور دوسری جو بات، آپ کا جو دوسرا سوال تھا کہ جو پڑوسیوں کے حوالے سے تھا، دیکھیں کہا جاتا ہے نا کہ یو کین چینج یور فرینڈس بٹ ناٹ نیبرز. آپ اپنے دوستوں کو تو تبدیل کر سکتے ہیں بٹ اپنے پڑوسیوں کو تبدیل نہیں کر سکتے. تو یہ وہ وقت ہے کہ جب سیاسی جو اختلافات ہیں ان سے بالا ہو کر ہمیں ایک فیصلہ کرنا ہوگا کہ ہمیں اپنے سارے پڑوسیوں کے ساتھ نہ صرف اچھے تعلقات بلکہ ان کے ساتھ جو بزنس ٹرمز ہیں ان کو امپروو کرنا ہوگا. اور یہاں پر ہم جو ہے وہ آپس میں اختلافات اور لڑائی جھگڑے، اور ایون ہمیں اگر ٹماٹر انڈیا کا چاہیے ہوگا تو ہم دبئی سے منگوائیں گے، ہم یہاں سے بارڈر کھول کے کیوں نہیں منگوا سکتے؟ ایچ ٹائم وہ ہماری کسی لحاظ سے بھی، ہر لحاظ سے بلکہ میں کہوں گا وہ ہمیں ایکسپلائٹ کرنا چاہتا ہے ایچ پوائنٹ آف ویو. تو دنیا کا کوئی ملک نہیں چاہتا کہ ان سے آگے کوئی بھی دوسری اکانومی یا کوئی بھی دوسرا ملک بڑھے. اس میں کون سی نئی بات ہے؟ آپ نے بات کی ہے کشمیر کی تو ہم بات نہ ہی کریں تو بہتر.